जवाब चना। BBC हार्ट टॉक के एंकर ने इसहाक डार के झूठ पकड़ लिए। BBC के प्रोग्राम हार्ट टॉक में एंकर के ताबड़तोड़ सवालात, मफरूर इसहाक डार सटपटा गए। एंकर ने सवाल किया, आप और आपके खानदान की कितनी जायदादें हैं? इसहाक डार ने 2 मरतबा कहा कि सिर्फ एक। फिर सवाल हुआ कि लंदन और दुबई में कोई जायदाद? तो इसहाक डार ने कहा, हाँ, बच्चों का भी एक विला है। एंकर ने वापस जाने का सवाल पूछा तो बोले, बीमार हूँ। इसहाक डार ने नवाज शरीफ को मासूम साबित करने की कोशिश की तो एंकर ने टोक दिया, कहा नवाज शरीफ सजा याफ्ता मुजरिम हैं, तिबी बुनियादों पर लंदन आने की इजाज़त दी गई। इसहाक डार ने इलेक्शन 2018 में धांधली का रट्टा लगाया तो एंकर ने फिर उन्हें आईना दिखा दिया। यूरोपीय यूनियन मॉनिटर्स की रिपोर्ट के मंदरजात बताकर कहा, इलेक्शन और इमरान खान का इंतखाब शफाफ था। इसहाक डार का नवाज शरीफ के बयानिए पर सवाल का जवाब देने से गुरेज, सिर्फ इतना कहा, इमरान खान खुद फौज के खिलाफ बोलते रहे। मफरूर इसहाक डार ने झूठ बोलने में कैलिब्री क्वीन को भी पीछे छोड़ दिया। इसहाक डार नैब हिरासत में 20 लोगों की हलाकत का अनोखा झूठ घड़ते रहे। शहजाद अकबर कहते हैं कि झूठा एतराफ किया कि उनकी सिर्फ एक प्रॉपर्टी है। सेनेटर फैसल जावेद कहते हैं कि इसहाक डार के चेहरे से आया है कि उनके पास सवालों का जवाब नहीं। वो बयान हल्फी दे चुके हैं और अब मफरूर बने बैठे हैं। ये चोर डाकू हैं। उनके खिलाफ सबसे बड़ा सबूत ये टीवी शो है। मौलाना फजलुर रहमान के खिलाफ नैब का घेरा तंग। नैब खैबर पख्तूनख्वा ने 10 दिसंबर को करीबी साथियों गुल अफजल और नूर असगर को तलब कर लिया। मुश्तरका तहकीकाती टीम JUI सबरा समेत दीगर के खिलाफ आमदन से जायद असासाजात और करप्ट प्रैक्टिस के इल्जाम की तहकीकात करेगी। हुकूमत की रिट खत्म हो चुकी। इमरान खान और सूबाई हुकूमत पाकिस्तान में सबसे गैर मुताल्लिका है। हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं होंगे। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि अब हमारी नजरें 13 दिसंबर के जलसे पर हैं। 8 दिसंबर को सरबराही इजलास में आइंदा की हिकमत अमली तय की जाएगी। यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं कि हमने सहूलतें न होने पर जलसा किया, अब हुकूमत जलसी करार देकर शर्मिंदगी मिटा रही है। हमारे प्यारे मौलाना साहब ने हलवा और जलवा इकट्ठा दिखा दिया। पुलिस से गुत्थम गुत्था होने और डंडा उठाने की प्लानिंग की। दूसरे सानिया मॉडल टाउन से बचने के लिए पुलिस को पीछे किया गया। हुकूमत ने जोश के बदले होश दिखाया। फिरदौस आशिकावान कहती हैं, PDM का करप्ट टोला जलसों के जरिए कोरोना फैला रहा है। अपोजिशन का असल मकसद नोट को इज्जत दो है। राजकुमारी की तकरीर के दौरान साबिक लीगी MPA की आतिशबाजी से गोदाम में आग लगी। तहकीकात के बाद मुकदमा दर्ज हुआ। मोमिन खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं कि नाकाम जलसों पर मुबारकबादें बांटी जा रही हैं। PDM ने ढिठाई से आवाम की जिंदगी को खतरे में डाला। मौलाना पिटी हुई मूवमेंट में तशद्दुद का अंसर डालने की कोशिश कर रहे हैं। शिबली फराज कहते हैं कि करप्ट अपोजिशन गैर जिम्मेदाराना हरकतें कर रही है। जलसों में कोरोना जैसी वबा का मजाक उड़ाना हिमाकत नहीं तो क्या है। बरतरफी के खिलाफ स्टील मिल मुलाजमीन का बिन कासिम रेलवे स्टेशन में धरना। रेलवे ट्रैक ब्लॉक कर दिया। ट्रेनों की आमदोरफ्त मुअत्तल। अंदरूनी मुल्क से आने वाली ट्रेन कई घंटों से मुख्तलिफ स्टेशन पर मौजूद। मुसाफिर परेशान। कराची से भी ट्रेनों की रवानगी ना हो सकी। हुक्काम और मुजाहिरीन में मुज़ाकरात नाकाम। MQM पाकिस्तान के वफ्द की ऑल पाकिस्तान स्टील मिल एक्शन कमेटी से मुलाकात। मुतालिबात की हिमायत कर दी। काबीना समेत हर फोरम पर आवाज़ बुलंद करने की यकीन दहानी। नून लीग ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की पैरोल पर रिहाई की मुद्दत में तौसी की दरख्वास्त कर दी। महकमा दाखिला पंजाब के मुताबिक दरख्वास्त का कानून के मुताबिक जायजा लिया जा रहा है। फैसला महकमा कानून की मुशावरत से होगा। अख्तर मेंगल और सदर आज़ाद कश्मीर सरदार मसूद खान समेत दीगर सियासी और समाजी शख्सियात की वालिदा के इंतकाल पर शहबाज शरीफ से ताज़ियत। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का भी शहबाज शरीफ को फ़ोन, वालिदा के इंतकाल पर ताज़ियत की। पाकिस्तान भारत को कुलभूषण यादव तक तीसरी कौंसलर रसाई देने के लिए तैयार है। अटॉर्नी जनरल का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जवाब। कुलभूषण को वकील की फराहमी से मुतालिक भारत ने आज भी कोई जवाब जमा न कराया।
چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے، ہماری ذمہ داری ہے کہ کلبھوشن کیس میں فیئر ٹرائل کو یقینی بنائیں، کیس میں بین الاقوامی عدالت انصاف کے فیصلے پر ہر صورت عمل ہوگا۔ سندھ میں جو بھی فنڈز جاتے ہیں چوس لیے جاتے ہیں، لگتا کچھ نہیں۔ سندھ میں انسانوں کا جینا مشکل ہے، درخت کیسے رہیں گے؟ سپریم کورٹ نے بلین ٹری سونامی منصوبے کا نوٹس لے لیا، کتنے فنڈز خرچ ہوئے، کتنے درخت کہاں لگے، تفصیلات تصاویر سمیت فراہم کرنے کا حکم۔ پنجاب حکومت کو کلر کہار کے اطراف پہاڑوں پر تمام کمرشل سرگرمیاں روک کر درخت لگانے کی ہدایت۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ 10 ارب درخت لگنا ناقابل یقین بات ہے، اتنے درخت لگ جائیں تو ملک کی قسمت بدل جائے گی۔ سیکرٹری ماحولیات خیبر پختونخوا کی بھی سرزنش، کہا کبراٹ میں ہزاروں درخت کاٹے جا رہے ہیں، آپ کو تو سیدھا جیل بھیج دینا چاہیے۔ کورونا کی دوسری لہر شدت اختیار کرنے لگی، مثبت کیسز کی شرح 6% ہو گئی۔ میر پور آزاد کشمیر میں صورتحال تشویشناک، کورونا مثبت آنے کی شرح 24% سے بڑھ گئی۔ پشاور اور حیدرآباد میں شرح 19%، کراچی میں 13%، ملتان اور کوئٹہ میں 10%۔ صوبوں میں سب سے زیادہ سندھ متاثر، کورونا مثبت آنے کی شرح 10% سے بڑھ گئی۔ پاکستان میں 4 ماہ بعد ایک دن میں سب سے زیادہ 67 اموات رپورٹ، مزید 2458 کیس رپورٹ۔ وزیر اعظم عمران خان سے چین کے وزیر دفاع کی ملاقات، پاک چین تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ دونوں ممالک کے اعلیٰ حکام کے درمیان وفود کی سطح پر بھی گفتگو۔ وی فینگ ہی سے ملاقات میں وزیر اعظم کا مصافحے کے بجائے دلچسپ انداز، ہاتھ ملانے کے بجائے بازو ٹکرا کر خوش آمدید کہا۔ چین کے وزیر دفاع کو نشان امتیاز ملٹری سے بھی نوازا گیا۔ صدر مملکت عارف علوی نے نشان امتیاز ملٹری عطا کیا۔ جعلی اکاؤنٹ سکینڈل، مبینہ فرنٹ مین کے بیان پر سلیم مانوی والا کے خلاف تحقیقات میں تیزی آ گئی۔ ذرائع کے مطابق ڈپٹی چیئرمین سینٹ نے سرکاری زمین کی غیر قانونی الاٹمنٹ سے 14 کروڑ روپے حاصل کیے گئے۔ مبینہ فرنٹ مین طارق کو بھی جعلی اکاؤنٹ سے رقم منتقل کی گئی۔ ملازم کے نام پر منگلا ویو کمپنی کے 31 لاکھ شیئرز خریدے۔ گلگت بلتستان کے نو منتخب وزیر اعلیٰ بیرسٹر خالد خورشید نے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ تقریب گورنر ہاؤس میں منعقد ہوئی، گورنر راجہ جلال حسین نے حلف لیا۔ خراب طیارے اڑانے کا ذمہ دار آخر کون ہے؟ پی آئی اے نے رپورٹ کے بعد کسی پر ذمہ داری عائد کی۔ اے ٹی آر طیاروں کے حادثات کی رپورٹ منظر عام پر لانے کے کیس میں سندھ ہائی کورٹ نے سول ایویشن سے جواب مانگ لیا۔ پیر محل کے گورنمنٹ پرائمری اسکول میں طالبات سے جنسی ہراسانی کا معاملہ، چیف ایگزیکٹو آفیسر مہر آفتاب، ڈی ای او گلزار احمد اور ڈیپٹی ڈی ای او طارق محمود کو بھی عہدوں سے ہٹا دیا گیا۔ اے آر وائی نیوز کے پروگرام سرعام نے جنسی ہراسانی کے معاملے کو اٹھایا تھا۔ رواں مالی سال کے 5 ماہ میں ہدف سے زائد ٹیکس جمع، ایف بی آر کے مطابق جولائی تا نومبر ہدف 16 کھرب 70 ارب روپے تھا، وصولی 16 ارب سے زائد ہوئی۔ ملک بھر میں رواں سال کی تیسری 5 روزہ قومی انسداد پولیو مہم کا دوسرا روز، آج بھی لاکھوں بچوں کی ویکسینیشن کی جا رہی ہے۔ اے آر وائی نیوز نے انٹرمیڈیا T20 ٹورنامنٹ جیت لیا، فائنل میں آج ٹی وی کو 88 رنز سے شکست۔ اے آر وائی نیوز کے بدر آبدی 67 رنز بنا کر نمایاں رہے، بابر اور عتیق کے 38 رنز، عامر شیخ، بابر اور عدنان خان نے 2 وکٹیں لی، اقبال قاسم نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ قومی اسکواڈ کے تیسرے کورونا ٹیسٹ مکمل، 42 ارکان کورونا فری قرار۔ قومی کرکٹرز کے آئسولیشن میں خود کو فٹ رکھنے کے لیے بند کمروں میں ایکسرسائز، کپتان بابر اعظم سمیت دیگر کھلاڑیوں نے قرنطینہ میں اسٹریچنگ اور پش اپس کیے۔ پی سی بی کا سلیکشن پالیسی تبدیل کرنے کا فیصلہ، نئی سلیکشن کمیٹی میں چیف سلیکٹر کے ساتھ 3 سے 4 اراکین شامل ہوں گے۔ چیف سلیکٹر کے لیے سابق ٹیسٹ کرکٹر محمد اکرم مضبوط امیدوار۔
और पाकिस्तान में 1 तोला सोने की कीमत 1,14,016 रुपए हो गई। 1 ग्राम सोना 9,775 रुपए 6 पैसे का हो गया। 1 मिलीग्राम सोना 9 रुपए 77 पैसे का है। मुत्तहिदा अरब अमारात में 1 मिलीग्राम सोना 21 फिल्स का हो गया। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज। मैं हूं ज़ारा अंसारी और मैं हूं अशफाक इसहाक सत्ती। हेडलाइंस आप मुलाहिजा कर चुके हैं। एक ब्रेक के बाद होगी खबरों की तफसील।